अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं किरण भट्ट। उम्मीद करती हूं आप जहां हैं खैर व आफियत से हैं। कनाडा में मुस्तकिल रिहाइश हासिल करना लाखों पाकिस्तानियों का ख्वाब है। पेचीदा कवानीन, गलत मालूमात और जाली एजेंडों की वजह से बहुत से लोग इस ख्वाब को पूरा नहीं कर पाते। कुछ लोग अपनी जमा पूंजी भी गंवा बैठते हैं। लेकिन आज हम आपके लिए कनाडा के सूबे ओंटारियो से एक ऐसी खबर लाए हैं जिसने हज़ारों उम्मीदवारों के लिए उम्मीद की नई किरण पैदा कर दी है। कनाडा के सबसे बड़े और मौशी तौर पर मजबूत सूबे ओंटारियो ने मुस्तकिल रिहाइश के लिए 3 नए इमिग्रेशन रास्ते मुतारिफ करा दिए हैं। इन रास्तों को ओंटारियो वर्क फोर्स प्रायोरिटी स्कीम्स का नाम दिया गया है। उनका मकसद ऐसे लोगों को मुस्तकिल रिहाइश देना है जिनकी सूबे को वाकई ज़रूरत है। आज की इस वीडियो में हम आपको आसान जुबान में बताएंगे कि ये 3 रास्ते कौन से हैं, किन लोगों के लिए हैं, इनकी बुनियादी शराइत क्या हैं, दरख्वास्त कब और कैसे दी जा सकेगी और पाकिस्तानी इस मौके से किस तरह फ़ायदा उठा सकते हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आखिर में हम दरख्वास्त देने का मुकम्मल तरीक़ाकार भी बताएंगे। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें, ताकि इमिग्रेशन की हर अहम अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँचे। नाज़रीन, चंद माह पहले ओंटारियो हुकूमत ने अपने पुराने सूबाई इमिग्रेशन निज़ाम को बंद कर दिया था। इसके बाद हर कोई नए निज़ाम का इंतज़ार कर रहा था। आखिरकार 26 जून को हुकूमत ने नए प्रोग्राम की मुकम्मल तफसीलात जारी कर दी और ये कवायद फौरी तौर पर नाफिज भी हो गए। अब सिर्फ तालीम देखकर इंतखाब नहीं होगा, बल्कि इस बात को ज़्यादा अहमियत दी जाएगी कि सूबे को किन शोबों में लोगों की फौरी ज़रूरत है। इसी मकसद के तहत 3 अलग अलग रास्ते मुतारिफ कराए गए हैं। एक आला तालीम याफ्ता अफराद के लिए, दूसरा हुनरमंद वर्कर्स के लिए, जबकि तीसरा डॉक्टरों के लिए मखसूस है। आइए सबसे पहले रास्ते की बात करते हैं, जो इंजीनियर्स, IT माहिरीन और दीगर प्रोफेशनल्स के लिए है। इसमें वो पेशे शामिल हैं जो कैनेडियन निज़ाम के मुताबिक महारत के दर्जे 0, 1, 2 और 3 में आते हैं। अगर आप इंजीनियर हैं, IT प्रोफेशनल हैं, अकाउंटेंट हैं, मैनेजर हैं या किसी दूसरे पेशावर शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं तो ये रास्ता आपके लिए हो सकता है। सिर्फ डिग्री काफ़ी नहीं होगी। सबसे पहले आपके पास ओंटारियो के किसी एम्प्लॉयर की तरफ से मुस्तकिल और फुल टाइम जॉब ऑफर होनी चाहिए। इसके साथ ज़ुबान की भी शर्त रखी गई है। आपको अंग्रेजी या फ्रांसीसी ज़ुबान में मतलूबा मेयार हासिल करना होगा, जो आमतौर पर कम से कम 5 या 6 दर्जे के बराबर है। तालीम के हवाले से कम से कम 1 साला डिप्लोमा या डिग्री ज़रूरी है। अगर तालीम पाकिस्तान या किसी और मुल्क से हासिल की गई है तो इसकी कैनेडियन मेयार के मुताबिक तस्दीक भी कराना होगी। लेकिन सिर्फ तालीम और ज़ुबान काफ़ी नहीं। अब जानते हैं कि काम के तजुर्बे के बारे में क्या शर्त रखी गई है। इस प्रोग्राम में तजुर्बे को भी बहुत अहमियत दी गई है। अगर आप पहली बार दरख्वास्त दे रहे हैं तो पिछले 5 साल के दौरान कम से कम 2 साल का फुल टाइम तजुर्बा होना ज़रूरी है। अगर आप पहले ही इसी एम्प्लॉयर के साथ काम कर रहे हैं तो गुज़िश्ता 12 माह में कम से कम 6 माह का मुसलसल तजुर्बा दरकार होगा। पार्ट टाइम जॉब करने वालों के लिए भी अच्छी खबर है। अगर आपने पार्ट टाइम काम किया है तो इसे भी मखसूस फार्मूले के तहत फुल टाइम जॉब में शुमार किया जा सकता है। मिसाल के तौर पर अगर कोई हफ्ते में 15 घंटे काम करता है तो 2 साल की मुलाजमत को 1 साल की फुल टाइम जॉब के बराबर माना जा सकता है। ये सहूलत बहुत से ऐसे अफराद के लिए फ़ायदा मंद होगी जो तालीम के साथ या पार्ट टाइम मुलाजमत करते रहे हैं। लेकिन अगर आप इंजीनियर या IT प्रोफेशनल नहीं हैं तो परेशान ना हो, क्योंकि दूसरा रास्ता शायद आपके लिए ही बनाया गया है। ये रास्ता लाखों मेहनतकश और हुनरमंद अफराद के लिए खुशखबरी से कम नहीं। ये रास्ता ऐसे लोगों के लिए बनाया गया है जिनके पेशे महारत के दर्जे 4 और 5 में आते हैं। इनमें ट्रक ड्राइवर, बावर्ची, कसाब, प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन, वेल्डर, तामीराती वर्कर्स और दीगर तकनीकी हुनरमंद शामिल हैं। पहले ऐसे अफराद के लिए मुस्तकिल रिहाइश हासिल करना आसान नहीं था। ज़्यादातर मौके सिर्फ आला तालीम याफ्ता लोगों को ही मिलते थे। लेकिन अब ओंटारियो ने पहली बार मेहनत कश तबके को भी वाज़े और बाकायदा रास्ता दे दिया है। लेकिन सवाल ये है कि इस रास्ते से फ़ायदा उठाने के लिए किन शराइत पर पूरा उतरना होगा। चलिए जानते हैं। इस प्रोग्राम में सबसे पहली शर्त जॉब ऑफर है। इस नौकरी की तनख्वाह भी इस पेशे के मुकर्ररा औसत तनख्वाह के बराबर या इससे ज़्यादा होनी चाहिए। दूसरी अहम शर्त काम का तजर्बा है। उम्मीदवार ने इसी पेशे और इसी औजर के साथ गुज़िश्ता 2 साल में कम से कम 9 माह काम किया हो।
تعلیم کے لیے صرف سیکنڈری اسکول یعنی میٹرک یا اس کے مساوی سند درکار ہے۔ یہ شرط ان لوگوں کے لیے بڑی آسانی پیدا کرتی ہے جن کے پاس یونیورسٹی کی ڈگری نہیں۔ لیکن سب سے دلچسپ بات ابھی باقی ہے، کیونکہ زبان کی شرط بھی پہلے کے مقابلے میں کافی نرم رکھی گئی ہے۔ زبان کے معاملے میں بھی اس پروگرام نے کافی سہولت دے دی ہے۔ امیدوار کو انگریزی یا فرانسیسی زبان میں صرف بنیادی درجے کی مہارت دکھانا ہوگی، یعنی اگر آپ روزمرہ گفتگو کر سکتے ہیں اور سادہ ہدایات سمجھ لیتے ہیں تو آپ اس شرط کو پورا کر سکتے ہیں۔ یہ تبدیلی خاص طور پر پاکستان، خلیجی ممالک اور دیگر ملکوں میں کام کرنے والے ہنرمند افراد کے لیے خوش آئند ہے۔ ہزاروں پاکستانی کئی برسوں سے سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، قطر، کویت اور دیگر ممالک میں ٹرک ڈرائیورز، باورچی، پلمبر، ویلڈر اور مختلف تکنیکی شعبوں میں کام کر رہے ہیں۔ اب ان کا یہی تجربہ انہیں کینیڈا میں مستقل رہائش کے قریب لے جا سکتا ہے۔ لیکن یہ تینوں راستوں میں سے سب سے منفرد راستہ نہیں۔ اب بات کرتے ہیں اس پروگرام کی جو صرف ڈاکٹروں کے لیے بنایا گیا ہے۔ انٹاریو اس وقت ڈاکٹروں کی شدید کمی کا سامنا کر رہا ہے۔ اسی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے حکومت نے رجسٹرڈ ڈاکٹروں کے لیے مستقل رہائش کا خصوصی راستہ متعارف کرایا ہے۔ اس پروگرام سے فائدہ اٹھانے کے لیے ڈاکٹر کا انٹاریو کے میڈیکل ریگولیٹری ادارے سے رجسٹرڈ ہونا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ اس صوبے کے ہیلتھ انشورنس سسٹم کے تحت مریضوں کا علاج کرنے کی اجازت بھی حاصل ہونی چاہیے۔ اگر کوئی پاکستانی ڈاکٹر یہ شرط پوری کر لیتا ہے تو اس کے لیے مستقل رہائش حاصل کرنا پہلے کے مقابلے میں کہیں زیادہ آسان ہو سکتا ہے۔ انٹاریو حکومت نے غیر ملکی ورکرز کو تحفظ دینے کے لیے آجروں کے لیے بھی سخت قواعد مقرر کیے ہیں۔ اگر کوئی کمپنی گریٹر ٹورانٹو ایریا میں واقع ہے تو اس کی سالانہ آمدنی کم از کم 10 لاکھ کینیڈین ڈالر ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ کمپنی کے پاس کم از کم 5 مقامی ملازمین بھی ہونے چاہیے۔ اگر کاروبار ٹورانٹو سے باہر ہے تو سالانہ آمدنی کم از کم 2.5 لاکھ ڈالر ہونی چاہیے اور کم از کم 3 مقامی افراد کو ملازمت دینا ضروری ہوگا۔ صرف یہی نہیں، آجر کو یہ بھی ثابت کرنا ہوگا کہ اس نے پہلے یہ نوکری کسی کینیڈین شہری یا مستقل رہائشی کو دینے کی پوری کوشش کی، لیکن مناسب امیدوار نہ ملنے پر غیر ملکی کارکن کو منتخب کرنا پڑا۔ اب سوال یہ ہے کہ پاکستانی امیدوار اس پروگرام میں درخواست کیسے دے سکتے ہیں؟ یہی سب سے اہم مرحلہ ہے۔ اب بات کرتے ہیں درخواست دینے کے طریقہ کار کی۔ یہ نئے قوانین نافذ ہو چکے ہیں، لیکن اس وقت براہ راست درخواست جمع نہیں کرائی جا سکتی۔ انٹاریو کا ایکسپریشن آف انٹرسٹ پورٹل اس وقت عارضی طور پر بند ہے۔ صوبائی حکومت کے مطابق اسے اسی سال دوبارہ کھول دیا جائے گا۔ جن لوگوں نے پہلے پرانے نظام کے تحت درخواست دی تھی، ان کے کیسز پرانے قوانین کے مطابق ہی نمٹائے جائیں گے۔ لیکن جب پورٹل دوبارہ کھلے گا تو سب سے پہلے آپ کو کیا کرنا ہوگا، آئیے مرحلہ وار سمجھتے ہیں۔ سب سے اہم مرحلہ ایک مستند کینیڈین آجر تلاش کرنا ہے۔ جب آن لائن پورٹل دوبارہ فعال ہوگا تو آجر آپ کی ملازمت کی منظوری کے لیے درخواست دے گا، جبکہ آپ اپنا آن لائن پروفائل مکمل کریں گے۔ اس کے بعد حکومت تمام امیدواروں کا جائزہ لے گی اور میرٹ کی بنیاد پر منتخب افراد کو دعوت نامے بھیجے گی۔ اگر آپ منتخب ہو جاتے ہیں تو آپ کو صوبائی نامزدگی یعنی پروونشنل نامینیشن کے لیے باضابطہ درخواست جمع کرائیں گے۔ نامزدگی ملنے کے بعد آپ کینیڈا کی وفاقی حکومت کو مستقل رہائش کی حتمی درخواست دیں گے۔ یہ عمل کچھ وقت ضرور لیتا ہے، لیکن مکمل طور پر قانونی، شفاف اور محفوظ ہے۔ اب آخری مرحلے میں جانتے ہیں کہ یہ نئی پالیسی پاکستانیوں کے لیے کتنی اہم ثابت ہو سکتی ہے اور آپ کو آج ہی سے کیا تیاری شروع کر دینی چاہیے۔ اگر پاکستان کے تناظر میں دیکھا جائے تو یہ تبدیلی ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں لوگوں کے لیے بڑی خوشخبری ثابت ہو سکتی ہے۔ پاکستان میں بڑی تعداد میں انجینئرز، آئی ٹی ماہرین، اکاؤنٹنٹس، ٹرک ڈرائیورز، باورچی، الیکٹریشینز، پلمبر، ویلڈرز اور دیگر ہنرمند افراد موجود ہیں۔ ان میں سے بہت سے لوگ اس وقت خلیجی ممالک میں بھی کام کر رہے ہیں اور برسوں کا عملی تجربہ بھی رکھتے ہیں۔ اگر یہ افراد اپنی مہارت، تجربے اور زبان کی صلاحیت کو بہتر بنائیں اور کسی مستند کینیڈین آجر سے ملازمت حاصل کر لیں تو ان کے لیے انٹاریو میں مستقل رہائش کا دروازہ کھل سکتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں، صرف خوشخبری سن لینا ہی کافی نہیں، کامیابی کے لیے زبردست تیاری بھی ضروری ہے۔ اگر آپ واقعی کینیڈا جانا چاہتے ہیں تو آج ہی سے تیاری شروع کریں۔ اپنی انگریزی یا فرانسیسی زبان بہتر بنائیں، اپنے تعلیمی اور تجربے کے تمام دستاویزات مکمل رکھیں۔ اگر ضرورت ہو تو اپنی ڈگری کی کینیڈین معیار کے مطابق تصدیق بھی کروا لیں۔ سب سے بڑھ کر صرف مستند ویب سائٹس اور قانونی ذرائع سے ہی نوکری تلاش کریں۔ کسی ایسے ایجنٹ پر ہرگز اعتماد نہ کریں جو بغیر تصدیق کے نوکری یا مستقل رہائش کی ضمانت دے۔
उम्मीद है आज की वीडियो से आपको ओंटारियो के इन नए इमिग्रेशन रास्तों के बारे में मुकम्मल और आसान मालूमात मिली होंगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और उन तमाम लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें जो कनाडा जाने का ख्वाब देख रहे हैं। अगर आप देखना चाहते हैं कि कनाडा में स्पाउस का ओपन वर्क परमिट लेने का तरीक़ाकार क्या है तो यहाँ क्लिक करें और यहाँ क्लिक करके आप जान सकते हैं कि कनाडा ने कौन से प्रोफेशनल्स को सिर्फ 20 दिन में वीज़ा देने का ऐलान किया है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना रखिएगा बहुत सा ख्याल। किरण भट्ट को दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।